छत से मेरे घर आया, मैंने इसलिए इनकार भी किया। उसने फिर आगे से कहा कि मैं सुबह ही हम निकाह कर लेंगे। इस टाइम पर आपकी वीडियोस बनाई, अपने साथ बनाई उसने? हाँ जी, 7-8 महीने तक ये सिलसिला हाँ चला जी। निकाह जब के मुझे बगैर? हाँ जी, उसने इंजेक्शन वगैरह भी मुझे लगा। इंजेक्शन किस चीज के? मुझे कहता था कि आपके दिमाग रिलैक्स रहेगा। उसका भाई आया, उसने कहा कि पहले तो मेरा भाई आया है, तो अगर तुम बाज नहीं आई कहोगी कि मैंने फिर भी शोर करना है, कंप्लेन करनी है, तो मैं भी आऊँगा, फिर मैं भी तुम्हारे साथ ऐसा करूँगा। जलील करना शुरू कर दिया। मुझे उसने थप्पड़ शप्पड़ मारे। मैंने 15 पे कॉल की कि मेरे साथ ये मसला हुआ है और अब वो मुझे घर आके ना जलील कर रहे हैं। जब मैंने वो खुद कोशिश की, मेरी ना ये गर्दन में निशान वगैरह भी है, मैंने आग लगाई थी खुद को। तो अगर चाहती हूँ इंसाफ मिले तो मैं रात 12 साढ़े 12 का टाइम था, मैं आ जाता हूँ, रात मेरे साथ गुजारो, तो फिर हम आपकी। ये पुलिस वाला कौन था? ये ज़हीर नाम का ASI था थाने काने में। उधर का ही है? हाँ जी। तो उसने कहा कि हम फिर आपकी ना ये बात सुनेंगे। 11 फरवरी को उसके भाई ने गली में मेरा दुपट्टा खींचा, मारने की कोशिश की। पुलिस वालों ने मुझे इतना जलील, सुबह 10 बजे सर्दियों में बुलवाते थे और रात 10 बजे तक मेरी बच्चियों के साथ मुझे उधर बैठाते थे। तो भाई ने उधर चौकी पे खड़े होकर मुझे पुलिस वालों के सामने थाने में मारा, तो पुलिस वालों ने उसको कुछ नहीं बोला। मुझे भी कहते पैसे लैके मामला रफा दफा कर दे, बाकी कहे ना कि इज्जत तेन मिले, और जड़ियां रंडियां ਨੂੰ इज्जत नहीं ਹੁਣ ਮਿਲਦੀ। ਇਹ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ CCP ਆਫਿਸ ਜਾ ਕੇ ਕੰਪਲੇਨ ਕਰਕੇ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਪੁੱਤ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ ਇੱਥੋਂ, ਕੋਈ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ नहीं है। इस टाइम मेरे साथ आयशा मौजूद है, 3 बच्चों की ये माँ है और शोहर जो है उसको फौत हुए 1 साल गुजर चुका है। जिस घर में रहती है उस घर में रहते हुए तकरीबन 8 से 9 साल का अरसा गुजर गया और हमसाया जो है वो इस पर कब से बुरी नज़र रखे बैठा था, इस बात का इसको कोई इल्म नहीं है। लेकिन जब शोहर फौत हुआ तो उसके बाद इन दोनों की आपस में बातचीत हुई, एक दूसरे के साथ थोड़े मामलात तय पाए। इसने उसको ये कहा कि ताल्लुकात अगर बनाने हैं तो डायरेक्ट निकाह करो, लेकिन वो निकाह की तरफ नहीं आया और एक दिन इसके घर में दाखिल होकर इसके साथ जो सब कुछ किया। ये 3 बच्चों की माँ है। फिर पुलिस ने इसके साथ क्या किया, फिर उसके रिश्तेदारों ने इसके साथ क्या किया, पुलिस स्टेशन में बैठकर निकाह करवाया गया और उसके बावजूद भी वो शख्स आज भी इसके साथ मौजूद नहीं है। अब जब दोबारा 15 पे कॉल करती है और पुलिस को कहती है कि मैं अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लूँगी, मेरी आकर मदद की जाए, तो उसके बाद पुलिस वालों ने क्या डिमांड रखी है, आयशा की ज़ुबानें सुनते हैं। कितने साल पहले शादी हुई थी? मेरी 9 साल पहले शादी हुई थी। और शोहर का क्या नाम है? मोहम्मद बिलाल। मोहम्मद बिलाल। मोहम्मद बिलाल से 9 साल पहले पसंद की शादी की थी? नहीं, घर वालों की। ठीक है। शादी करके कौन सी जगह पर आई थी? इधर काना काछा में। ठीक है। शोहर किस तरह से फौत हुआ आपका, क्या हुआ था उसको? वो ये नशा वगैरह करते थे कुछ, वैसे भी हार्ट अटैक हुआ उसकी वजह से, तो उनकी डेथ हो गई हार्ट अटैक की वजह से। ठीक है। शोहर को फौत हुए 1 साल हो गया? हाँ जी। और ये जो शख्स है इसका क्या नाम है दूसरा? यूनस। यूनस। यूनस आपका नेबर है? हमसाया। हाँ जी। हमसाया। आप मतलब साथ साथ रहते हो? हाँ जी। शोहर के होते हुए कभी इसने आपको कुछ नहीं कहा? आप भी वहाँ पर 8-9 साल से रह रही हो, इनको भी जाहिर है टाइम गुजर गया होगा। हाँ जी। तो कभी नहीं कहा उसने तब कुछ? नहीं, तब कुछ नहीं, लोगों से पता चला था लेकिन कुछ क्या कहा पता नहीं चला था था? कि ये आपके कह रहा था कि आपके हस्बैंड नशा करते हैं, आपकी लाइफ ख़राब हो रही है, तो अगर मुझसे बात वगैरह कर ले, तो ये बातें मुझे पता चली थी लेकिन मैंने नहीं की थी। जब मेरे हस्बैंड की डेथ हुई तो आना जाना था मेरा इनके घर। अच्छा। इसने रिलेशन बना के जैसे कि मैं आपसे शादी कर लूँगा, मैं तल्लुकात रख। मैंने कहा जब आप निकाह करेंगे ना, अगर करना चाहते हैं तो। मेरी बीवी वो कहता ठीक नहीं रहती, उम्र में भी बड़ी है यूनस मुझसे। शादीशुदा पहले से? हाँ जी। अच्छा। उम्र में बाल भी बड़ी बच्चेदार है। है? हाँ जी। कितने बच्चे हैं उसके? उसके 3। अच्छा, 3 बच्चे हैं, बीवी है। हाँ। और क्या है बीवी के साथ उसको मसला? कि घर वालों ने अम्मी की पसंद है, ठीक है। मामू की बेटी है, उम्र में भी बड़ी है मुझसे, अच्छा। और वो बीमार भी रहती हैं, इसलिए मैंने शादी तो करनी है, तो मैं चलो आपसे ही कर लेता हूँ। अच्छा। आपके बच्चे हैं तो आपकी ज़िंदगी बन जाएगी। ये आपके शोहर के फौत होने के बाद हाँ उसने जी। आपके साथ डिमांड रखी? हाँ जी। उसके बाद फिर ऐसे ही वो छत से मेरे घर आया। छत तो से ही आता जाता था पहले भी? पहले तो आता उसी दिन ही छत से ही आया। अच्छा। जब ये बातें शातें लेकिन की ना जाहिर आप उसने। दोनों की आपस में इतनी तो बातचीत शुरू हो गई ना? हाँ जी। कि चलो इतनी सी। शादी करनी है या हाँ। दोस्ती हो गई, इतनी तो बातचीत शुरू हो गई ना? हाँ जी। नंबर भी एक्सचेंज हो गए होंगे? हाँ जी। हाँ, बातचीत तो शुरू हो गई ना? ठीक है। वो बातचीत किस बेस पर शुरू की थी? यही कि मैं आपसे निकाह करके ठीक है। आपको
عزت دوں گا، آپ کے بچوں کا باپ بنوں ٹھیک ہے گا. ٹھیک ہے. اس لیے وہ چھت سے میرے گھر آیا، آ کے اس نے ڈیمانڈ کی تو میں نے انکار کیا. اس نے میرے پاؤں پکڑے کہ میں صبح آپ سے نکاح کر لوں گا. جیسے تیسے کہہ کے اس نے باتوں میں لا کے نکاح کا کہا کہ میں چور صبح. راستے سے آیا ہے تو اس سے ہی اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ اس کی نیت میں چور ہے، اس کی نیت غلط ہے آپ کے پاس آنے کی. جب وہ آیا ہی غلط راستے سے ہے گھر میں آپ کے، تو وہ کسی اچھی خواہش کے ساتھ تو نہیں آیا. یہ تو مجھے پتہ چل ہی رہا تھا کہ وہ اچھی خواہش سے نہیں آیا. جیسے اس نے میں نے اس لیے انکار بھی کیا، اس نے پھر آگے سے کہا کہ میں صبح ہی ہم نکاح کر لیں گے. ٹھیک اس بات کے ہر طرح کا پروف ہے میرے پاس، جو بھی اس نے باتیں کی ہیں. تو اس کے بعد اس نے جب وہ سب کچھ کر کے چلا گیا تو اس نے ویڈیوز وغیرہ اپنی پکچرز بنائی میرے ساتھ. اس نے اسی ٹائم پر. ہاں جی. اچھا. کہ ہم نے آپ میں کے نے بچے کہاں تھے اس ٹائم؟ میرے بچے سوئے ہوئے تھے. اچھا، رات لیٹ آیا. ہاں جی. اچھا. اس کے بعد اس نے کہا کہ میں آپ سے نکاح کروں گا. جیسے بھی اس نے چلا گیا واپس. بعد میں اس نے میں نے اور کہا کہ آپ کی اپنے اس ظاہر ہے اس ٹائم پر آپ کی ویڈیوز بنائی اپنے ساتھ بنائی اس نے. ہاں جی. ٹھیک ہے. ویڈیوز اس اور نے کہا تصویریں نازیبا. ٹھیک ہے. جیسے تو اس نے کہا کہ میں آپ سے چلا گیا جا کے. اس نے میں نے جب اس کو رابطہ ہوا تو میں نے اسے کہا کہ اپنی مرضی سے اس نے اگلے دن رابطہ کیا. میں نے رابطہ کرنے کی کوشش کی. اس نے کہا کہ ہاں میں کر لوں گا، امی سے بات کرتا ہوں، گھر میں مہمان آئے ہیں، اپی لوگ اور آئے گھر میں ہوئے ہیں. بیوی بچے بھی ہیں. ہاں تو اس لیے اس کی بیوی جاب کرتی لیکن ہے تو گھر پہ ہی نا. ہاں جی ہے تو گھر پہ ہی نا. ہاں. تو اس نے کہا میں جیسے موقع ملتا ہے میں بات کر کے اپنے گھر والوں سے تو پھر میں آپ کو ساری بات بتا دوں گا کہ کیا کدھر کرنا ہے کیسے. ایسے کہہ کے اس نے 7-8 میں جب میں نے کہا مجھے اس نے یہ آج کرتا ہوں کل کرتا ہوں ایسے کہہ کے پھر آیا گیا. اس نے مطلب وہ پھر تعلق بن گیا نا. نکاح کا جھانسا دے کر تعلق پھر شروع رہا. اسی راستے سے ہی آتا تھا. ہاں جی. چور دروازے سے. یا تو چھت سے آتا تھا یا پھر وہ دروازے سے جب باہر کوئی نہیں ہوتا تھا. اچھا ٹھیک ہے. 7-8 مہینے تک یہ سلسلہ چلا. ہاں جی. نکاح کے بغیر. جب مجھے پتا چلا کہ اس نے نہیں کرنا تو میں نے کہا کہ میں سب کو بتا دوں گی. اس نے نا مجھے ایسے پاگل کر دیا. جب سے کہ میں کہتی تھی تو کہتا تھا کہ اچھا پریشان نہ ہو، تم غصہ نہیں کرو، میں کر لوں گا. اس نے نا مجھے انجیکشن وغیرہ بھی لگانے. اس کا وہ ڈاکٹر تھا، اس کا فارمیسی تھی گھر کے پاس ہی. اس نے انجیکشن وغیرہ بھی مجھے لگا. انجیکشن کس چیز کے؟ مجھے کہتا تھا کہ آپ کے دماغ ریلیکس رہے گا. ریلیکس رہے گا. ہاں جی. اچھا. اس نے انجیکشن لگاتا تھا. مجھے انجیکشن لگانے میں جو اسے پاگل کر دیا تھا. تو میں نے لڑائی. ہو سکتا ہے آپ کو کوئی نیند کے یا کوئی اس طرح کے دیتا ہو انجیکشن. آپ نے کبھی سوال نہیں کیا کہ مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیوں انجیکشن لگا رہے ہیں؟ یہ اس نے یہ کہا تھا کہ آپ جو پریشان ہوتی ہو، غصہ کرتی ہو، اور غصہ کم ہوگا، آپ کو دماغ کو سکون ہوگا. ایسے کہہ کے جیسے کہ اس نے ظلم کی انتہا کر دی تھی 7-8 ماہ میں. ہاں جی. تو میں نے پھر میں نے کہا میں نے اب تمہارے گلی میں آ جانا ہے شور کرنا ہے کہ یہ ایسا کر رہا ہے. جیسا کہ میں نے یہ بولا تو اس نے اپنے جا کے بھائی کو بھیجا کہ اب تم جاؤ اس کو تھوڑا سا ڈرا دھمکا کے آؤ. اس کا بھائی پھر آیا رات کو. اور یہ 7-8 ماہ میں اس کے گھر میں اس کی والدہ کو، اس کی بیوی کو، کسی محلے والے کو، کسی کو پتہ نہیں لگا کہ یہ آپ کے گھر میں آتا ہے جاتا ہے؟ کسی کو نہیں پتہ لگا؟ وہ آتا رات کو تھا. تو باقی یہ کہتا تھا کہ تمہاری بھی عزت ہے، میری بھی عزت ہے، تم بھی ادھر کی ہو میں بھی. لوگوں کو باتیں میں اگر کسی کو پتہ چلا تو باتیں کرنے کا موقع ملے گا، تمہاری بھی عزت جائے گی، ہماری بھی. ایسا کہہ کے اس نے مجھے کہا تھا کہ آپ بات نہ کسی سے شیئر کرنا. تو پھر میں نے اس کا بھائی آیا. اس نے کہا کہ پہلے تو میرا بھائی آیا ہے، تو اگر تم باز نہیں آئی کہو گی کہ میں نے پھر بھی شور کرنا ہے، کمپلین کرنی ہے تو میں بھی آؤں گا، پھر میں بھی تمہارے ساتھ ایسا کروں گا. یہ جو پولیس والے جن کے پاس تم جاؤ گی یہ ہماری جیب میں ہیں کہ ہمارا کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو اس کا بھائی ڈرا دھمکا کے چلا گیا. ایک دن گزرا، اسے اگلے دن پھر اس کا بھائی آیا. اچھا. تو جب میں نے کہا نا کہ میں نے نہیں رکنا تو میں نے بھائی بھی چور دروازے سے ہی آتا تھا؟ اس کا بھائی رات کو 12 بجے دیوار پھلانگ کے آیا تھا. اچھا ٹھیک ہے. تو اگلے دن پھر اس کا بھائی آیا، اس کو ڈرا دھمکا کے گئے کہ ہاں تو اس کے پیسے کھا رہا. آگے سے مجھ پہ جیسے الزام کہ تم پیسے کھا رہی ہو، تم پیسے کھا رہی تھی، تم نے یہ کر دیا، تم نے وہ کر دیا. میں نے کہا میں نے تو ایسا کچھ کیا ہی نہیں ہے. میں نے کہا غلط لوگ تم لوگ اور اوپر سے مجھے ذلیل کیے جا رہے ہو. تو کہتا یہ ہے ہم تمہارے بھائیوں کو بتاتے ہیں. آگے سے مجھے ذلیل کرنا شروع کر دیا. مجھے اس نے تھپڑ شپڑ مارے. میں نے 15 پہ کال کی کہ میرے ساتھ یہ مسئلہ ہوا ہے اور اب وہ مجھے گھر آ کے نا ذلیل کر رہے ہیں. وہ پولیس آئی، پولیس والے لے گئے اس کے بھائی کو. ہاں کہتا میں نے کہا یہ کہتا اس نے خود بلوایا. میں نے کہا میں نے تو نہیں بلوایا.
میں نے بلوایا ہوتا تو میں کمپلین ہی کیوں کرتی. میں نے کہا میرے نا تھپڑ کے نشان وغیرہ بھی تھے, مارا تھا جو انہوں نے. تو پولیس لے گئی تو پولیس والے کہتے ہاں وہ لڑکا تو نہیں ملا, اس کے یہ بھائی تو آیا, اس کو ہم لے آئے ہیں تو آپ کو پھر بلواتے ہیں. اگلے دن بلوایا انہوں نے, بلو کے ادھر میرا نکاح کروا دیا پولیس والوں نے. جو کس کے ساتھ؟ اس لڑکے کے ساتھ, اس کے بھائی کے ساتھ یا اسی کے ساتھ؟ نہیں, اسی لڑکے کے ساتھ. اس کو بلوایا پھر؟ ہاں. اچھا, مجھے کیونکہ پکڑا تو اس کا بھائی گیا تھا نا. ہاں تو اگلے دن پھر وہ بھی آ گیا. ہاں. اچھا, پھر آپ کا نکاح پولیس اسٹیشن میں ہوا؟ ہاں جی. کون سے پولیس اسٹیشن میں ہوا؟ یہ کانے کے پولیس اسٹیشن میں آپ کا نکاح پڑھایا گیا. مولوی آیا تھا اس کا, وہ کہتے کہ ہم خود ہی مولوی, اس کا لڑکے کا بہنوئی تھا اور بھائی تھا. اس نے کہا ہم خود ہی مولوی ہیں. ہاں جی. اچھا, پولیس کی موجودگی میں ہوا؟ پولیس کی موجودگی تھی. ٹھیک ہے. پولیس والے کہتے اب دیکھو ہم نے تمہارا نکاح پڑھا دیا, اب دوبارہ نہیں ادھر آنا. تو میں نے کہا کوئی پروف یا اگر مکر کے کہتے ہمارا کام تھا نکاح کروانا, وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کریں گے پیپر شیپر بنوا لیں گے تو وہ بنوائیں گے. ایسا کہہ کہ انہوں نے مجھے گھر بھیج دیا. میں اکیلی تھی, میں نے اپنے بھائی بہنوں کو بات نہیں بتائی کہ ظاہری سی بات ہے میں اور ڈری ہوئی تھی. میرا خرچہ میرے بھائی چلاتے تھے کہ میرا خرچہ بند ہو گیا, اگر وہ تو سارا الزام مجھ پہ ڈال رہے ہیں جیسے بھی. اس کے بعد میں نے یہ گھر آئی, گھر آ کے نا وہ لڑکا, آپ کو تھوڑا ریلیکس ہوئی ہوگی کہ چلو نکاح ہو گیا, اب میرا شوہر ہے, اب تو صحیح راستے سے گھر میں آئے گا نا, گیٹ کے راستے سے. تو میں آگے سے وہ نا لڑکا جو ہے نا وہ شام کو وہ غائب ہو گئے ہیں. غائب ہو کے اس کے بعد 2-3 دن ایسے ہی اس کا بہنوئی مجھے وہ ایسا, میں نے کہا بھائی وہ کدھر کا, تو وہ بیمار ہے ہاسپٹل میں, جیسے بھی جھوٹ بولے چلے. تو میں نے کہا بھائی اس نے جو نکاح کیا تھا, کہتا ہے ایسا نہیں ہوتا, نکاح نہیں ہوتا, وہ نکاح تھوڑی تھا. میں نے کہا اور کیا تھا, کہتا جب سب کچھ پہلے ہو جائے پھر نکاح نہیں ہوتا. اس نے اس لیے سب کچھ پہلے کر لیا, اب وہ نکاح. میں نے کہا کیوں نہیں ہوتا, میں نے کہا بھائی اس نے جو کہا تھا کہ میں نکاح کروں گا, عزت بنائے گا, تو اب بنائے نا, میری عزت گوائی ہے اس نے. کہتا نہیں اب ایسے نہیں ہوتا, اس کو تھوڑا ٹائم دو, اپنے گھر والوں کو سمجھا لیا, اس کی بیوی بچے ہیں. میں نے کہا تب اس نے دیکھنا تھا نا بیوی بچے, میری زندگی خراب کرتی, میرا تو خرچہ چل رہا تھا, میرے بھائی چلا رہے تھے, میں تو رہ رہی تھی اپنے بچوں کے ساتھ عزت سے. لیکن نہ وہ پھر بھی کسی بات پہ نہیں آئے. جب میں نے وہ خود کوشش کی, میری نا یہ گردن میں نشان وغیرہ بھی ہے, میں نے آگ لگائی تھی خود کو. پھر میں نے یہ بچوں کو دیکھا, میں آپ کا ہاتھ بھی جلا ہوا ہے؟ یہ تو پانی گرا, یہ پہلے کا جلا ہوا ہے. اچھا. تو میں نے نا, یہ میرے بچے تھے, میری بڑی بیٹی جو 8 سال کی, وہ رونے لگی, نہیں ماما. کس طرح اپنے خودکشی کرنے کی کوشش کی آپ نے؟ میں نے کہا کہ میں نے پہلے تو میں نے خود کو آگ لگائی تھی, لیکن نا ایسے میری بھی ہمت نہیں پڑ رہی تھی. لیکن جتنا انہوں نے مجھے ذلیل کیا تھا نا, تو بھائی بہنوں کی نظروں میں بھی بھائی نے تو خرچہ دینا بند کر دیا. ہاں جی. جس سے آپ کا گھر چل رہا تھا. ہاں جی. تو اس لیے تو میں نے سب کی نظروں میں بھی غلط بھی ہوئی, ظاہر ہے. اس لیے میں نے کوشش کی, تو میں نے اپنی نا آگ لگا کے اپنے اوپر پھینکی, تو میری بچی رونے لگ گئی. پھر میں نے کہا میں پیٹرول پھینک کے آگ لگا لوں گی. میں نے نا کوشش کی, جب میں نے بچوں کو دیکھا نا, پھر میں نے 15 پہ کال کی. میں نے کہا بھائی میں نے نا آپ کو کمپلین کی تھی, پولیس آئی ہے, انہوں نے ایسا کیا, ادھر جا کے نکاح کروایا. اب وہ غائب ہو گئے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا مسئلہ آپ خود کہتے کہ ہم ابھی پولیس بھیج آپ. میں نے کہا اگر میں ذمہ وار ہے اور یہ لوگ ہیں, میں نے کہا ان کی وجہ سے انہوں نے مجھے ذلیل. آپ کو چھوڑنے کے بعد بھی وہیں پر رہتا رہا اپنے گھر پر؟ یہ اس کے گھر والے تو ادھر تھے, لیکن وہ کہتے تھے کہ وہ ادھر نہیں ہے, وہ ہاسپٹل میں, وہ ٹھیک نہیں ہے. تم نے اس کو ٹینشن دے دی, اس کے خلاف کمپلین کر دی, ہمارے بچہ جو ہے وہ ہاسپٹل میں چلا گیا. ویسے ہمیں اس کے بعد میں کہتے نہیں آپ ایسا کچھ نہیں کریں. ہم نا پولیس والوں نے کہا, ہاں 15 پہ جو میں نے کال کی تھی, انہوں نے کہا ہم متعلقہ تھانے کو بھیج رہے ہیں ادھر. انہوں نے مجھے جب دوبارہ کال, کہتا ہاں جی. میں نے کہا کون بھائی, کہتا تم پھر 15 پہ کال کرتی. میں کہا بھائی میں نے مسئلہ حل نہیں ہے, میں تو کال کرنی ہے نا. کہتا تو کال کرتی لے, اور نکاح تو نکال لیا سی, ہوں سے کتوں لبھی ہے. میں کہا میں انہوں نے کیا سی, وہ کہہ رہے سی کہ دوبارہ سی کمپلین نہیں لینی, کتوں لبھی ہے. تو کہتا کہ انہوں نے کہا سی کہ پولیس کا کام میں لبنا, پولیس لب کے لیے آئے گی نا, تھی کیوں خودکشی کرنی ہے بچے, تو انہوں سے انصاف دواؤں گے اگر جڑی گل ہے. تو کہتا اچھا میں پہلے وہ تو نہیں ملنا مجھے, کہتی میں پولیس والا کہتا ہے انصاف نہیں ملنا, وہ لڑکا تو نہیں ملے گا. تو اگر چاہتی ہوں انصاف ملے تو میں رات 12-12:30 کا ٹائم تھا, میں آ جاتا ہوں, رات میرے ساتھ گزارو, تو پھر ہم آپ کی. یہ پولیس والا کون تھا؟ یہ ظہیر نام کا ایسا ہی تھا, تھانے کانے میں ادھر کا ہی. ہاں جی. تو اس نے کہا کہ ہم پھر آپ کی نا یہ بات سنیں گے.
शायद फिर कोई हल निकल आए। कहता मैं रात को आ जाऊंगा। हाँ जी। तो मैंने कहा भाई शर्म करो, एक मजबूर हूँ मैं, ऊपर से आप लोग ऐसे जलील कर रहे हो। तो कहता ले फिर हम अब क्या कर सकते हैं, तो अगर करना है तो हमारा भी तो कुछ सोचना पड़ेगा, हमने नहीं आपका सोचना। मैंने ना फ़ोन बंद कर दिया है। मैंने फिर 15 पे मैंने 2-3 मैंने कहा भाई वो मुझे पुलिस वाला ऐसे कह रहा था। तो कहता कि उन्होंने आगे फिर वो कहते तू झूठियाँ कॉलां करनी है, तेरे ते पर्चा दे देना। मैंने कहा भाई मैं कोई झूठी कॉल नहीं की थी। फिर उसके भाई ने, ये मैंने कंप्लेन की थी 17 जनवरी को, तो आगे से 11 फरवरी को उसके भाई ने गली में मेरा दुपट्टा खींचा, मारने की कोशिश की। और मैं ना वो पुलिस बुलवाई, 15 पे कॉल की उन्होंने। फिर 2 दफ़ा तीसरी कॉल पे पुलिस आई, आती नहीं थी जब वो आ गए। मैंने तीसरी दफ़ा 15 पे कॉल की तो उसको नहीं लेके गए। मैंने कहा आपका जो ज़ाहिर है पुलिस स्टेशन में एक आपका एक निकाह की रस्म की गई, वो जो आपका शोहर है, जो कि शोहर कहलाने के काबिल तो नहीं है, वो उसके बाद आपको अब तक नज़र नहीं आया? नहीं, कितनी देर हो गई है? ये मुझे 16-17 जनवरी का वाक़या, उसके बाद फेब नहीं। भी गुजर गया, अब तो मार्च भी गुजर गया, अब तो अप्रैल आ गया, हाँ, नहीं नज़र आया। नहीं। और उसकी बीवी बच्चे? उसके बीवी बच्चे हैं उधर ही। उसकी उन्होंने बीवी को अभी तक कुछ पता लगा है कि क्या कुछ ज़रूरी सी बात पता है, उसकी बीवी की तरफ से फिर मेरे भाई के ख़िलाफ़ एप्लीकेशन दी गई, मेरे ख़िलाफ़ दी गई कि हमारे घर आके मारा है, ऐसा ऐसा करके कि हमारे कपड़े फाड़ के गए हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं था। ये 26 जनवरी की बात थी। 26 जनवरी को फिर ये साबित हुआ कि मैं तो, इन्होंने इधर पहले बुलवा के बिठाते रहे मेरे भाइयों को, कहते थे कि कंप्लेन वापस लिए अपनी बहन को, नहीं तो हम पर्चा दे देंगे। तो मेरा भाई कहता कि पर्चा, वो कह रहे हम मैं आप पे पर्चा दे। मैंने कहा हमारा सच्चा पर्चा है, झूठी कोई बात नहीं है, तो उनका झूठा पर्चा वो कैसे दे सकते हैं। कहता वो बड़ा जलील किया पुलिस वालों ने, इतना, इनके घर में भी बहनें हैं, औरतें हैं, इन्होंने तो ये कहते हैं जो मर गया ऐसे। ये ज़री सी बात है, कितनी औरतों का फ़ायदा उठाते होंगे। ये तो जिसके साथ होता है उसको पता होता है ना कि वो क्या कुछ झेल के। मैंने मीडिया पे आके ये सब बयान करना, ये मेरे लिए कोई इतनी छोटी सी बात नहीं है। आसान चीज़ नहीं है। हाँ जी, ये सारी चीज़। लेकिन जब मैंने देखा ना कि जो इन्होंने मेरे साथ किया, तो मैंने कहा जिसने किया, पुलिस वालों ने मुझे इतना ज़लील, सुबह 10 बजे सर्दियों में बुलवाते थे और रात 10 बजे तक मेरी बच्चियों के साथ मुझे उधर बैठाते थे। तीनों बेटी हैं आपकी? एक बेटा है और अच्छा। बेटी है मेरी। और इन्होंने उधर बिठाई रखते थे? बिठाई रखते थे। उसका भाई ने जो उधर चौकी पे खड़े होके मुझे पुलिस वालों के सामने थाने में मारा, तो पुलिस वालों ने उसको कुछ नहीं बोला। एक ने मेरे हाथ से पर्स छीना, उसमें मेरे बच्चों के खर्चा था 7,000 रुपये, वो भी मुझसे छीन लिया। मेरे वो पैसे नहीं दिए इन्होंने मेरे बच्चों को। मैंने कहा भाई मेरे बच्चों के पास खाने के पैसे हैं, लेकिन नहीं, उन्होंने इसको ज़रा भी, इनमें इंसानियत ही नहीं है। ये काफर बिठाए हुए इन्होंने इस थाने में। तो मैंने फिर DIG ऑफिस में जाके कंप्लेन की। मैंने 1780 पे कंप्लेन की, उनका इस पे के पास कोई प्रूफ नहीं था। फिर मैंने DIG ऑफिस जाके कंप्लेन दी, उन्होंने इधर मार्क की थाने में। इधर मैं फिर SP ऑफिस चली गई, लेकिन वो जो जैसे उधर का पुलिस वाला जो इंचार्ज था, इसाक नाम का, वो जिसे जैसे गाइड करता था ना, वो जो बाइट बैठे होते थे, वो कहते बीबी हाँ की मसला है। मैंने मतलब औरत मेरे सामने उसने बातें की, और मर्द भी तो बगैरत ने, औरत कली वेखी नहीं मजबूर थे दलील करना शुरू। तो बाकी बीबी ने मुफ्त में नहीं होना है, कहती मैं SP ने मिल के जाना है तो वेखो होना। उसका भाई आया, इन्होंने झूठे ये दरख्वास्तें, कागज़ जो भी बनवाए ना डराने के लिए कि डर जाएगी। मैंने कहा सारी बातें झूठ है, आप ये इधर कुरान पाक पे हाथ रखे कि ये सब कुछ मैंने लड़ाइयाँ की हैं, ये बातें की हैं। तो कहता बीबी तू फिर भी नहीं मरना, ਤੇ ਨਾਲੇ ਉਹ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਨਾ, ਉਹਦੇ 'ਚੋਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਨਕਾਹ ਨੂੰ ਦੀ ਤੇ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਾਬਤ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਮੈਡੀਕਲ ਕਰਵਾਵਾਂਗੀ। ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਤੂੰ ਐਡੀ ਫਾਸਟ ਨਾ ਚੱਲ। पुलिस वाला कहता है? हाँ जी, इन्होंने SP ऑफिस मुझे हफ्ता बुलवा के उधर बैठाते रहे, मैं जाती रही, नहीं इन्होंने मेरी उधर भी सुनी। ऊपर से उन्होंने उसकी बीवी को बुलवाया, हमें ब्लैकमेल करती है, ये है वो, हरासमेंट कर रही है। मैंने कहा वो लड़के को बुलवाएं आप, तो पता चलेगा, सुनेंगे ना जब। हाँ, तो पुलिस अगर अपने तरीके से हाँ। पूछे तो किस तरह नहीं पता लग सकता? तो सब कुछ पता लग सकता है। आगे से कहता कि उनकी तरफों ਦਾ ਭਰਾ नहीं गया। तो मैंने कहा ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੇ ਤਾਂ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬੁਲਵਾ ਰਹੇ ਜੇ ਸਵੇਰ ਸ਼ਾਮ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬੁਲਵਾ ਰਹੇ। उनसे क्या लेकिन पैसे पूसे खाए हैं? पैसे ही खाए थे।
ਮੁਝੇ ਵੀ कहते ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਮਾਮਲਾ ਰਫਾ ਦਫਾ ਕਰਦੇ ਬਾਕੀ ਕਵੇ ਨਾ ਕਿ ਇੱਜ਼ਤ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲੇ और जड़ियाँ रंडियाँ ਨੂੰ इज्जत नहीं होने मिलती। इतने इन्होंने गंदे गंदे जुमले इस्तेमाल किए, मेरे बहन भाई मुझसे दूर, इन्होंने मुझे इतना 2.5 महीने से जलील करें। परसों फिर इन्होंने मुझे उधर बुलवाया कि बीबी तेरे खिलाफ दरखास्त आई तेरे भरा के खिलाफ। मैं गई हूँ, मैंने कहा ठीक है मैं आ जाती हूँ। मैंने कहा करें DSP से, आपने कहा कि मैं कहा किधर की, कहता SP ऑफिस 2 दफ़ा की आपकी हाज़िरी लगी है। तो मैंने कहा रिपोर्ट इसका तो जवाब बन के चला गया था ना कि इसके हस्बैंड ने मेरे साथ ये किया, तो इन्होंने झूठी रिट की है। तो आगे से कहता कि ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਲੀਲ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਾਰੇ ਸਬੂਤ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੂਫ ਦਿੱਤੇ ਮੋਬਾਈਲ 'ਚ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੇਖੋ ਜ਼ਰਾ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇਰਾ ਭਾਈ ਯੂਨਸ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਯੂਨਸ ਦਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਆਇਆ ਜਿਹਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਭ ਕੁਝ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਬੁਲਵਾ ਰਹੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਬੁਲਵਾਈ ਜਾ ਰਹੇ ਗੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਮੀਡੀਆ ਬੁਲਵਾ ਲੈਣੀ ਇੱਥੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਥਾਣੇ ਵਾਲੇ ਨੇ 2.5 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਲੀਲ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਨਾ। बाद में वो ताला लगा के अपने ऑफिस को चला गया, मैं घर आ गई। उसके बाद DSP के पेश नहीं किया। इधर नया DSP आया, मैंने CCP ऑफिस जाके कंप्लेन की, उन्होंने उधर मार्क की। फिर तो DSP इन्होंने पहले तो 3 दिन मेरी सुनी नहीं, जो बाहर बैठे हुए थे पैसे लेके। तो मैंने जब DSP आया तो मैंने DSP में दोबारा फिर चली गई, इन्होंने बैठाई रखा 6 बजे। बाद में फिर इन्होंने कहा DSP अभी आया नहीं, मैं फिर चली गई 8 बजे। मैंने कहा भाई मैंने ऐसे ऐसे कंप्लेन की थी। कहता आप झूठी होगी ना, आपकी सुनवाई नहीं हो रही। मैंने कहा भाई उस लड़के को बुलवाएं, सुने, अगर झूठी होगी आप मुझे बंद कर दीजिएगा इधर ही, मुझ पर जैसे आपको मुनासिब लगे आप कर लीजिएगा। तो कहता बाकी जो SP ने रिजैक्ट करता। मैं क्या SP ने सुनिया नहीं ना, उत्थों झूठी रिपोर्ट बनी ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਬਣਵਾਈ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ। ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬੁਲਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। तो उन्होंने मैंने कहा कि ये ना, कहता फिर भी ਅਸੀਂ ਸੁਣਾਂਗੇ, ਬਾਕੀ ਤੂੰ ਹੁਣ ਆਈ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, 3 ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਸੀ, 3 ਬੱਚੇ थे में, तो फिर भी ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੁਣਾਂਗੇ। अच्छा सुबह मैं गई, अगले दिन मैं बैठी, फिर आया DSP, नया ही आया था अभी इधर ना थाने खाने में। तो कहता उसके भाई आया, कहता किधर सर ये देखिए मैडम शेरबानो ने सुन। मैंने कहा नहीं सुना उसने। कहता मैंने तुमसे पूछा तुम बोलो। DSP कहता। तो मैंने कहा उस मैं चुप कर गई। तो कहता यूनस कितने ਤੁਹਾਡਾ ਭਰਾ ਕਿੱਥੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਰਾ ਦੇਖੋ ਸਾਰੀ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੀ ਹੋਈ ਤਸਦੀਕ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਦੱਸਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਹੋਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਝੂਠ ਬੋਲੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਸ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਇਨਕੁਆਇਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣੀਆਂ, CCP ਆਫਿਸ ਦੀ ਕੰਪਲੇਨ ਆਈ ਹੈ ਤੇ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦਫਾ ਬੁਲਵਾ। कहता वो इधर नहीं स्वाद गया हुआ है। मैंने कहा वो इधर ही है, एक घर ही अपने। तो आगे से DSP कहते बीबी तू फिर बोली जा रही, तेरे मैं क्या नहीं चुप कर। पीर का टाइम ले लिया, पीर वाले दिन कहते आपने आना है 12 बजे। मैं कहते ना आया तो मैं थोड़े से पर्चा दे देना, अगर झूठी हुई तो मैं दे देंगा, अगर थोड़ा मुंडा आया तो थोड़े मुंडे दे दे। मैं घर आ गई, पीर वाले दिन मैं गई 4 बजे तक बैठ के 12 बजे गई नहीं। बाद में DSP आया, मैं ना चली गई। मैंने कहा, कहता हाँ जी। मैं कहा सर वो आपने कहा था पीर। कहता तो तेरी रिपोर्ट बनवाती मैं क्या ਕਿਹੜੀ ਰਿਪੋਰਟ ਬਣਾਤੀ। ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਮੈਂ ਕਰ ਲਈਆਂ ਤੇਰੀਆਂ ਪਿਛਲੀਆਂ ਇਨਕੁਆਇਰੀਆਂ ਪੜ੍ਹ ਲਈਆਂ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ CCP ਆਫਿਸ ਜਾ ਕੇ ਕੰਪਲੇਨ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ, ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਤਲ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ ਇੱਥੋਂ, कोई इंक्वायरी की ज़रूरत नहीं है। इतना इन्होंने जलील किया हुआ है, इतना इन्होंने जलील, अभी तक भी ये बात नहीं आए। आगे से कहते पैसे लैके जेड़ा दिहाड़ी लानी ला ला, पर्चा नहीं होना। ये सारी मेरे पास रिकॉर्डिंग्स हैं इनकी, हर एक बंदे की। इन्होंने मुझे इतना जलील किया हुआ 2.5 महीने से मुझे। और वो तस्वीरें और वीडियोस तो अभी भी होंगी उसके पास? वो अब मेरे दोबारा उस लड़के से बात ही नहीं हुई, कोई राब्ता नहीं, नहीं फोन करने की कभी कोशिश नहीं की? नहीं, मैंने तो कोशिश की, वो आया उसका नंबर ऑफ है, जो उसने नहीं चलाए हुए वो मेरे पास नहीं है। उन्होंने गली में कैमरे लगवाए हुए हैं, तो वो कैमरे जब ये कहीं आती जाती पोलर में ड्यूटी टाइम, वो उस हिसाब से फिर चलते हैं। फिर वो ये मेरे कभी किससे मैसेज कॉलें करवा रहे हैं, कभी किससे मैसेज कॉलें करवा के आगे से कहते तुम्हारा डाटा। मैंने कहा निकलवा लें डाटा, मेरे से कोई मसला ही नहीं, मैं जब हैसी है हूँ ही नहीं। तो फिर कभी किससे ये वो भी मेरे पास सारे जो आते हैं मैसेज वो मैं रख लेती हूँ स्क्रीनशॉट लेके, बाकी मैं ब्लॉक कर देती हूँ। तो इतना इन्होंने जलील किया है। मैं बस यही कहूँगी कि ये जो अगर हम जाते हैं ना बार बार आपके ऑफिस में आ रहे हैं, DIG ऑफिस, इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं, तो आप लोगों को काम बनता है कि एक बंदे की तो सुने तो सही ना। आगे से कहते हैं वो SSP कह रहे थे कि आपको, वो कहते सर इस ये ना SHO ने कहा कि सर ये मॉडल टाउन गई थी थाने SP। मैंने कहता आप SP ऑफिस गई थी? मैं तो गई थी। मैंने कहा गई, लेकिन सुना तो किसी ने नहीं था। तो आगे से कहता तो बस ना फिर गई थी तो फिर ऐसे नहीं ना होता, सुना उन्होंने, अब बार बार आप कंप्लेन एक ही करी जाए, बस ऐसे ही कह के मेरी कंप्लेन रिजेक्ट करवा दी।
آگے سے کہتے ہیں کہ رات گزارو گی تو پھر آپ کی سنیں گے. پتہ نہیں پھر کتنی عورتیں ایسے ذلیل ہوتی ہوں گی, کتنوں کے ساتھ ایسا کرتے ہیں یہ. یہی وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے خواتین کو بھی یہ کہا جاتا ہے کہ جتنی دیہڑی لگتی ہے, اپنی عزت کا جس طریقے سے سودا ہوتا ہے, جس طریقے سے ڈیل ہوتی ہے, نہ صرف اس طرح کے کیسز میں, ہر کیسز میں کہ جس طرح سے پیسے لے کر کیس کو رفع دفع کرنا ہے اس طریقے سے کر دیا جائے. لیکن ہر خاتون جو ہوتی ہے اس کو پیسے نہیں چاہیے ہوتے. اس لڑکی نے نکاح کے لیے جو کچھ بھی کیا وہ اس کی غلطی ہے. 7-8 مہینے اس نے تعلق بنائے, اس کے بعد نکاح کے جھانسے میں بنائے, لیکن بنائے. اس کے بعد اسی شرط پہ بنائے گئے کہ نکاح کرے گا, لیکن نکاح نہیں کیا. 3 بچوں کی ماں, اور جس طرح سے پولیس والوں کے جو چیزیں ہیں, جو ان کی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے, سب سے پہلے تو اس کے اوپر تحقیق ہونی چاہیے کہ پولیس والوں کو اخلاق سکھایا جا رہا ہے, پولیس والوں کو بہتر زبان سکھائی جا رہی ہے. یہ بہتر زبان ہے کہ وہ خواتین کو گھر میں جا کر یہ کہہ رہے ہیں کہ رات کو ہم آئیں گے, اس کے بعد تمہارے کیس کی کوئی نہ کوئی کارروائی ہوگی. یہ شرم کی بات ہے. سب سے پہلے تو ان کے اوپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, بعد میں ان تک لوگوں تک آنا چاہیے. ایک خاتون ہے اور اس کو میں جانتی ہوں کہ سب لوگ جتنے بھی اٹھیں گے, جتنے بھی دیکھیں گے نا, وہ سب اس خاتون کو غلط کہیں گے کہ اس خاتون نے پہلے کیا کیا. یہ کسی کو نظر نہیں آئے گا کہ وہ شخص چور دروازے سے کیسے سے گھر میں داخل ہوتا تھا اور کس طرح اسی چور دروازے سے گھر سے باہر جاتا تھا.